अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू डिबेट एट 8। मैं हूं ईसा नकवी। पाकिस्तान इस वक्त एक सियासी दलदल में फंसा हुआ है और इसमें जो सबसे अफसोसनाक पहलू है कि पाकिस्तान की किसी भी सियासी जमात और पाकिस्तान के इदारों के पास इस दलदल से पाकिस्तान को बाहर निकालने का बज़ाहिर कोई हल नजर नहीं आता। हुकूमत हो, अपोजिशन हो, सबके मूड स्विंग्स जारी हैं। मज़ाकरात होंगे नहीं होंगे, इस तमाम मामले पर एक दिन हुकूमत कुछ कहती है, दूसरे दिन उनका मौक़िफ़ तब्दील हो जाता है। वो खुद अभी तक ये डिटरमिन नहीं कर पाए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को वो एक दहशतगर्द जमात समझते हैं, उन पर पाबंदी लगानी है या क्या करना है। आज अडयाला जेल से भी बड़ी खबर आई। अडयाला जेल में बानी चेयरमैन तहरीक इंसाफ इमरान खान ने सहाफ़ियों से गुफ्तगू की और उन्होंने 9 मई के वाक़यात पर मशरूत माफ़ी मांगने का ऐलान कर दिया है। इमरान खान साहब ने कहा कि ISPR ने कहा कि हम 9 मई पर माफ़ी नहीं देंगे तो हम भी माफ़ नहीं करेंगे। साथ ही उन्होंने कहा कि जुल्म पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ हुआ, उनके 10,000 कारकुनान को जेल में डाल दिया गया, हमें इलेक्शन नहीं लड़ने दिया गया, हमारी पार्टी पर पाबंदी लगा दी गई। साथ ही उन्होंने कहा कि सुल्तान 9 मई के मुतासिरा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ है, लिहाजा हम इंसाफ चाहते हैं। हमने चीफ जस्टिस से भी कहा कि इंसानी हकूक़ की खिलाफ वर्जी हुई है। इमरान खान साहब ने कहा कि हमारी 25 मई की पटिशन को नहीं सुना गया, मुझे रेंजर्स की जानिब से अगवा किया गया, जिसको सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि यह सब गैर कानूनी था। मुझे और मेरे वकला को घसीट कर ले गए, मारपीट की गई और इस तमाम मामले पर क्या सिर्फ ISPR की इज्जत है, हमारी इज्जत नहीं है। माफ़ी हमसे मांगी जाए, मेरे अगवा पर मुझसे माफ़ी मांगी जाए। और साथ ही उन्होंने ये कहा कि अगर CCTV फुटेज में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का कोई भी कारकुन 9 मई के वाक़यात में नज़र आ गया तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ उस पर माफ़ी मांगेगी। साने 9 मई में कोई कारकुन मुलव्वस हुआ तो फिर उसको पार्टी से निकाल दिया जाएगा, लेकिन CCTV फुटेज में हमारा जुर्म साबित हुआ तो माफ़ी मांगूंगा। साथ ही इमरान खान ने कहा कि आइन पाकिस्तान के हर शहरी को इजाज़त देता है कि चाहे कंटोनमेंट बोर्ड हो, चाहे GHQ उसके सामने पुरअमन एहतजाज करे। साथ ही इमरान खान साहब ने यह भी कहा कि परवेज़ मुशर्रफ ने नवाज शरीफ, आसिफ अली जरदारी के केसेस दिखाए लेकिन फिर उनको NRO 2 दे दिया गया। नवाज शरीफ और आसिफ जरदारी के 1100 अरब रुपए के केसेस माफ किए गए। इमरान खान साहब ने यह भी कहा कि 20 सीटों वाली जमात को धांधली ज़दा इलेक्शन से पाकिस्तान में मुसल्लत कर दिया गया। ISPR अपने अमाल पर खुद गौर व फिक्र करे, ये एक कौमी इदारा है और इसकी हिफाजत हमारी जिम्मेदारी है। इमरान खान ने कहा कि अवाम एक तरफ है और पाकिस्तान के इदारे दूसरी तरफ खड़े हुए नजर आते हैं। सवाबी के जलसे ने साबित कर दिया कि अवाम कहां खड़े हैं, अवाम क्या चाहते हैं। साथ ही इमरान खान ने कहा कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ फॉर्म 47 वाली हुकूमत से किसी भी सूरत बात नहीं करेगी, मज़ाकरात नहीं करेगी। माफ़ी वो मांगता है जिसने गलती की, हमने कोई गलती नहीं की। मेरा नाम नवाज शरीफ, आसिफ जरदारी और शहबाज शरीफ का नाम ECL में डाला जाए। साथ ही बांग्लादेश के हालात का हवाला देते हुए इमरान खान ने कहा कि इन बांग्लादेश के हालात के बाद मुल्क में कुछ बुरा होने जा रहा है। दूसरी तरफ हुकूमत, उसके मूड स्विंग्स हमें नजर आ रहे हैं। राना सनाउल्लाह मशीर हैं, सीनियर मशीर हैं सियासी उमूर पर वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ के। उन्होंने गुज़श्ता रोज़ गुफ्तगू की और ये कहा कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बानी चेयरमैन को मैं अपना सियासी मुखालिफ समझता हूं, वो वापस आए सियासतदानों में। क्या कहा राना सनाउल्लाह ने, सुनिए। इमरान खान साहब से भी ये गुजारिश करता हूँ, अपने सियासतदानों में वापस आए। इस कौम ने आपको सियासतदान बनाया है, इस कौम ने आपको एक सियासी जमात का सरबराह भी आप बने हुए हैं। आप जो है वो बरसे इक़्तिदार भी रहे हैं, 4.25 साल आप वज़ीर आज़म रहे हैं, आप असम्बली के मेंबर भी मुंतखब रहे हैं, असम्बली का हिस्सा रहे हैं। मैं आपका सियासी मुखालिफ जरूर हूँ, लेकिन बिल्कुल मैंने कभी आपको जो है वो दुश्मन नहीं समझा। वो आप शायद ऐसे ही समझ रहे हैं, लेकिन मैं आपको सिर्फ अपना सियासी मुखालिफ समझता हूँ। ये ज़ेरे लब मुस्कुराहट कुछ और बताती है। राना सनाउल्लाह कह रहे हैं कि मैंने इनको कभी दुश्मन नहीं समझा, सिर्फ सियासी मुखालिफ समझा है। लेकिन यही राना सनाउल्लाह मुख्तलिफ मौक़े पर साबिक चेयरमैन तहरीक इंसाफ इमरान खान और उनकी सियासी जमात के हवाले से क्या कुछ कहते रहे, सुनिए। हुकूमत फितने से कम बात नहीं करती, इस टाइटल से कम मुखातिब नहीं करती बानी चेयरमैन तहरीक इंसाफ इमरान खान को। और साथ ही अब जिम्मेदारी किस पर आयद होती है। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने मखसूस नशिस्तों के केस का फैसला दिया था। उस फैसले के बाद
پاکستان کی پارلیمنٹ میں لیجسلیشن کر لی گئی ہے اور بظاہر یہی لگتا ہے کہ جو الیکشن ایکٹ 2017 میں ترامیم کا بل پاس کیا گیا ہے اس بل کا مقصد سپریم کورٹ کے مخصوص نشستوں کے حوالے سے فیصلے کے اثر کو زائل کرنا ہے۔ پاکستان تحریک انصاف نے اس کو غیر آئینی اور غیر قانونی قرار دیتے ہوئے سپریم کورٹ میں آج چیلنج کر دیا ہے اور ساتھ ہی مخصوص نشستوں کے حوالے سے ایک نئی امینڈمنٹ پاس ہوتے ہی الیکشن کمیشن آف پاکستان نے سپریم کورٹ آف پاکستان سے نظر ثانی کی درخواست کر دی ہے۔ یہ بھی حیران کن ہے کہ ابھی تک تفصیلی فیصلہ نہیں آیا اور ایک آئینی ادارہ دوسرے آئینی ادارے کے پاس اس معاملے کے ریویو کے لیے چلا گیا۔ ان تمام معاملات پر بات کریں گے۔ میرے ساتھ پاکستان مسلم لیگ نون کے زیب جعفر صاحبہ موجود ہیں۔ زیب جعفر صاحبہ وہ ممبر ہیں مسلم لیگ نواز کی جنہوں نے یہ بل پیش کیا تھا، اس بل کے مقاصد کیا تھے، اس حوالے سے ان سے بھی بات کریں گے۔ ساتھ ہی ہمیں شوکت بسرا صاحب پاکستان تحریک انصاف سے جوائن کر رہے ہیں اور کچھ دیر میں ہمیں جدون صاحب بھی بلکہ اب جوائن کر چکے ہیں۔ جہانگیر جدون صاحب ماہر قانون ہیں، وہ بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ آغاز گفتگو کا زیب جعفر صاحبہ میں آپ سے کروں گا۔ آپ یہ جو بل آپ نے پیش کیا تھا اس بل کے بارے میں ذرا بتائیں کہ جب بھی کوئی قانون سازی کی جاتی ہے، آئین سازی کی جاتی ہے، اس کے پیچھے ایک ریزننگ ہوتی ہے، کچھ لاجکس ہوتی ہیں، تو یہ بل پیش کرنے کی ضرورت کیوں پیش آئی؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ جی بہت شکریہ جی، اینڈ آئی ایم ویری گریٹفل کہ آپ نے اس چیز کو سب سے پہلے ایڈریس کیا۔ دیکھیں جی، جب چیزیں ہائی لائٹ ہوتی ہیں تبھی پتہ چلتا ہے کہ قانون میں کہاں سے چیزیں واضح طور پہ نظر آ رہی ہیں اور کہاں ان کی امینڈمنٹس کی ضرورت ہے، اور ایز پارلیمنٹیرینز یہی ہمارا کام ہے کہ ہم قانون سازی کریں اور قانون کو جو ہے مزید مضبوط کریں۔ جہاں ہمیں خلا محسوس ہوتی ہے، کلیئرٹی نظر نہیں آتی، اس میں کلیئرٹی لائیں۔ اب جو ہم لوگ امینڈمنٹس لے کے آئے، میں اور بلال کیانی صاحب لے کے آئے تھے، اس میں جی ہم نے قانون کو جو ہے ہم نے اس کو چینج نہیں کیا، ہم نے 51 اور 106 میں جو ہے ہم نے مزید کلیئرٹی لے کے آئے ہیں، اور الیکشن ایکٹ جو ہے 2017 میں جو ہے اس میں ہم نے بیسک جو ہے کلیئرٹی میں یہ لائے ہیں کہ جی 3 شکیں ہیں۔ نمبر 1، ایک دفعہ اگر انڈیپینڈنٹ کینڈیڈیٹ یہ کہتا ہے اپنے وہ کسی پولیٹیکل پارٹی سے افیلیشن شو نہیں کرتا ٹو اے سرٹن پیریڈ آف ٹائم، پھر وہ کنسیڈر کیا جائے گا آزاد، پھر وہ ہی ول ریمین انڈیپینڈنٹ۔ دوسری شک کہ اگر کوئی کینڈیڈیٹ کوئی پارٹی کا ایفیڈیوٹ یا کوئی لیٹر الیکشن اپنے ریٹرننگ آفیسر کو نہیں شو کرتا کہ ہی از ایفیلیٹڈ ٹو دا پولیٹیکل پارٹی، اور اگر شو کرتا ہے تو ہی ول بی ریمین پارٹ آف دیٹ پولیٹیکل پارٹی، دیٹ ول ناٹ بی ریووکیبل۔ نمبر 3، اگر کوئی پولیٹیکل پارٹی الیکشن جب ہم اپنی نامنیز دے رہے ہیں، ٹکٹس لے رہے ہوتے ہیں، اپنی پارٹی کے لیے ریزرو سیٹس کی لسٹ نہیں فراہم کرتی تو بعد میں دوبارہ وہ اس چیز کو نہیں کلیم کر سکتی، یہ اسی وقت انہوں نے وہیں پہ پیش کرنی ہے۔ اس کا ٹائم فریم ہم نے اس کا جو ہے وہاں پہ کنفرم کیا ہے۔ تو اب ان چیزوں کو آپ دیکھیں کہ ان میں سے کون سی چیز جو غیر قانونی ہے، بلکہ ایک ایسا مافیا، ایک ایسا فلور کراسنگ کا جو کلچر ہے اور یہ جو بلیک میلنگ کا کلچر ہے، اور جہاں پہ کینڈیڈیٹس کو یوز کیا جاتا تھا، آئی تھنک اس چیز کو ختم کرنے کے لیے، قانون کو مزید مضبوط کرنے کے لیے اور کلیئرٹی لانے کے لیے یہ امینڈمنٹس لائی گئی ہیں۔ اور اس میں قطع کوئی ایسی بات نہیں ہے کہ ہم سپریم کورٹ کی ڈیسیجن کو رسپیکٹ نہیں کرتے یا ججز کی ڈیسیجن کو رسپیکٹ نہیں کرتے، ہم صرف قانون کو مزید مضبوط کرتے ہوئے ایز پارلیمنٹیرینز یہ امینڈمنٹس لے کے آئے ہیں۔ نہیں، ججز کے ڈیسیجن کو تو آپ رسپیکٹ نہیں کرتے، یہ تو بڑا واضح ہے۔ یہ تو مریم نواز صاحبہ نے اس کے اوپر پوری تقریر کی، انہوں نے یہ کہا کہ جو 8 ججز کا ٹولہ ہے، ہم ان کے لیے یہ آسان نہیں ہونے دیں گے، ان کے ضمیر بکے ہوئے ہیں، ان کے ضمیر لنکڈ ہیں، اور اس فیصلے کے حوالے سے جو کچھ مسلم لیگ نون نے کہا وہ تو بڑا واضح ہے۔ تو آپ یہ آج کیسے کہہ سکتے ہیں کہ آپ سپریم کورٹ کے ڈیسیجن کو رسپیکٹ کرتے ہیں، لیکن آپ اس کے لیے ہر وہ چیز کر رہے ہیں کہ وہ ڈیسیجن جو ہے نلیفائی ہو سکے، اور ماضی میں اس بل کا اطلاق کیسے ہوگا؟ دیکھیں، پہلی بات تو یہ کہ قانون بناتے تو ہم ہیں جی، امپلیمنٹ تو وہاں کورٹس میں ہوتا ہے، تو یہاں پہ تو ہم نے اپنی ڈومین سے تو ہم باہر نہیں نکلے، اپنی جو ہماری جورسڈکشن ہے اسی کے اندر ہیں۔ اور بات رہی کہ ہم لوگ چاہتے ہیں کہ مزید اسٹرینتھننگ ہو، اس میں اور کوئی بات نہیں ہے، اور اگر اس کو پولیٹیکلی منور کرنے کی کوشش کیا جا رہا ہے تو وہ غلط بات ہے۔
اگر کوئی قانون جو ہے وہ پرسن اسپیسیفک لایا جاتا ہے، کسی کیس اسپیسیفک قانون جو ہے وہ لایا جاتا ہے، تو ظاہر ہے کہ وہ قانون کے اوپر سوال تو اٹھے گا. دیکھیں یہ پرسن اسپیسیفک کس طرح ہو سکتا ہے؟ آپ مجھے بتائیں کہ کیا پی ٹی آئی نے اپنی لسٹیں جو تھیں ریزرو سیٹس کی یا مائنورٹیز کی جمع کرائیں؟ یہ تو میں پی ٹی آئی سے پوچھوں کہ آپ بتائیں، آپ ان سے پوچھیں. اگر ان کی کوئی سیٹ جب ہم لوگوں نے باقی پارٹیز نے اپنی سیٹیں جب جمع کرائی، چلیں میں اس کے اوپر جواب لے لیتا ہوں. شوکت بسرا صاحب، کنول شوزف نے بھی یہاں تک یہ کہا کہ یہ سیٹیں جو ہمیں نہ دیں سنی اتحاد کو دیں. تو یہ مجھے یہ بتائیں کہ آج کس کا رونا رو رہے ہیں؟ شوکت بسرا صاحب کس کا رونا رو رہے ہیں؟ اور آپ نے کیا پاکستان تحریک انصاف نے کوئی ریزرو سیٹس کے لیے لسٹ جمع نہیں کروائی تھی ایور بیفور دی الیکشن کمیشن؟ احسان نقوی صاحب، پہلے مسلم لیگ نون کی جماعت آپ کو یاد ہوگا کہ عملی طور پر اگر کسی نے سپریم کورٹ پر حملہ کیا تھا، ججز نے جا کر باتھ روموں میں جانے بچائی تھی، تو مسلم لیگ نون تھی. اور آپ کو یاد ہے کہ وہ گلو بٹ بھر کے لائے گئے بسوں میں، ان کو یہاں ٹھہرایا گیا پنجاب ہاؤس میں. پھر وہ سارا سین آج بھی اگر آپ بس ویڈیو چلا دیں، یہ دوسری بار پھر انہوں نے حملہ کیا ہے سپریم کورٹ کے اوپر. اور یہ کالے قوانین بنا رہے ہیں، اور جو بھی ایسی قانون سازی جو آئین سے متصادم کے خلاف ہو وہ نہیں ہوگی، اور یہ سٹرائک ڈاؤن ہو جائے گی. یہ بات ذہن میں رکھیے گا. آپ اندازہ کریں، ٹائمنگ ذرا اندازہ کریں سرحدی صاحب کہ کب کر رہے ہیں. اچھا، ان کو یاد یہ پہلے کیوں نہ آیا؟ میری بہن ہے، ہمارا ایک ہی ڈویژن سے تعلق ہے، کہ آپ نے اس وقت یہ کالے قوانین لے کر آئے، اس وقت آپ نے قانون سازی شروع کی جب سپریم کورٹ کا فیصلہ آ گیا. اگر اتنے ہی اچھے قوانین تھے تو آج پاکستان کو آزاد ہوئے 76-77 سال ہو گئے، پہلے یہ قانون سازی کیوں نہیں کی گئی؟ اس کا مطلب کیا ہے کہ یہ عدلیہ پہ حملہ ہے. جو عدلیہ کی ججمنٹ آئی ہے، اور جو ابھی آپ نے کہا کہ مریم بی بی تو کہہ چکی ہے کہ یہ جو ججز ہیں 8 کے متعلق کہا بے ضمیروں کا ٹولہ ہے، ان کا ضمیر سویا ہوا ہے، ہم یہ نہیں ہونے دیں گے. تو یہ اور دوسری بات آپ یہ دیکھیے کہ یہ جو مرضی کالے قوانین بنا لے. ایک تو آپ کو پتا ہے کہ یہ عوام کی نمائندہ پارلیمنٹ نہیں ہے، یہ سیاستدان جو ہے عوام کے ووٹوں سے نہیں آئے ہیں. ان کو خوف اس بات کا ہے، یہ ہر وہ سوراخ بند کرنا چاہتے ہیں جہاں سے ان کو ڈر ہوگا کہ ہم آج گئے کل گئے. ابھی آپ دیکھیں نا، اس سے پہلے انہوں نے کیا کیا؟ اس سے پہلے انہوں نے 2017 کے اندر یہ خود قانون بنایا پارلیمنٹ نے کہ جو سرونگ ججز ہوں گے ہائی کورٹ کے، وہ ٹرائبیونلز کے ججز لگیں گے. انہوں نے جب ججز نے کام شروع کر دیا، ان کو پتا تھا وہ انڈیپینڈنٹ ججز ہے. طارق جہانگیری صاحب نے فارم 45 مانگ لیے، باقی ججز جو لاہور ہائی کورٹ انہوں نے مانگ لیے. انہوں نے کیا کیا؟ اور پہلے تو انہوں نے کہا کہ ان کی ڈگریاں جعلی ہیں، ان کو کہا کہ ہم آپ کے خلاف کارروائی کریں گے. جب وہاں بھی نہیں رکے تو پھر یہ آرڈیننس لے آئے. آرڈیننس کیا لے کر آئے کہ جی وہ ہم قانون سیٹ اسائڈ کرتے ہیں، وہ اس قانون کو ختم کرتے ہیں، ہم اب ریٹائرڈ ججز کو لگائیں گے. ایک بات کو احسان نقوی صاحب سمجھ لیں، دیکھیں یہ اب وہ پاکستان نہیں ہے جس کے اندر یہ 70-80 کا پاکستان ہو. ہر کسی کو پتا ہے کہ ایک جعل سازی ہوئی ہے. آپ کے بنگلہ دیش میں کیا ہوا تھا؟ یہی ہوا تھا نا کہ عوام کی نمائندہ جماعت نہیں تھی، ان کو مسلط کر دیا گیا. انہوں نے ہر حربہ استعمال کر لیا جو کچھ پاکستان میں ہوا، ظلم، جبر، بربریت، پارٹی چھوڑ دی گئی، لوگوں کو اندر کر دیا گیا. اور وہاں بھی یہ کیا جا رہا تھا، ہر سوراخ بند کیا جا رہا تھا، کچھ نہیں ہوگا. اور آخری وقت وہ کہتے ہیں روم جل رہا تھا اور نیرو برادری بجا رہا تھا، کچھ نہیں ہوگا. یہاں پر بھی یہ جو جتنی قانون سازی کر رہے ہیں اس کی، اور ہم اس کو جا رہے ہیں سپریم کورٹ میں چیلنج کرنے، اور یہ وہاں سے سٹرائک ڈاؤن ہو جائے گی. یہ نہیں ہو سکتا کہ آپ یہاں پر بیٹھ کے کالے قوانین بنائیں صرف اور صرف اپنی جعلی حکومت کو بچانے کے لیے. ہم انشاءاللہ اس کو، ہمیں آج وہ، بلکہ میں آپ کو خبر دے دیتا ہوں، ہم نے اس کو چیلنج کر بھی دیا ہے، اور آپ دیکھیں گے آنے والے دنوں میں یہ تمام کے تمام قوانین سٹرائک ڈاؤن ہو جائیں. صحیح. شوکت بسرا صاحب میں آپ کے پاس واپس آتا ہوں. جدون صاحب، لیجسلیشن جو ہے وہ قانون سازی ہو، آئین سازی ہو، یہ کام پارلیمنٹ نے کرنا ہوتا ہے. لیکن یہاں پر معاملہ یہ ہے کہ کبھی جو ہے وہ لیجسلیشن کی جا رہی ہے، آرڈیننس لایا جا رہا ہے، جو ججز ہیں، ٹریبونلز ہیں، ان کو تبدیل کرنے کے لیے جو انہی کی انویسٹیگیشن کر رہے ہیں کہ یہ درست طریقے سے پارلیمنٹ میں آئے ہیں یا نہیں. اور اب یہ فیصلہ، یہ قانون سازی کر دینا کہ الیکشن ایکٹ 2017 میں تبدیلی جو بظاہر یہ لگتا ہے کہ سپریم کورٹ کے فیصلے کو غیر مؤثر کرنے کے لیے کی جا رہی ہے، اب آپ کو لگتا ہے کہ سپریم کورٹ میں جب یہ چیلنج ہوئی ہے تو یہ سٹرائک ڈاؤن ہو جائے گی سپریم کورٹ سے؟
बहुत शुक्रिया ईसा। देखें, पहले तो सबसे बड़ी बात यह है कि आप एज ए होल पार्लियामेंट को मेलाफाइडी इंटेंट नहीं एट्रीब्यूट कर सकते, कि लेकिन ये है कि उससे पहले मैं आपको एक क्वेश्चन ये है कि क्या आपकी जो पार्लियामेंट है अब वाली या 2018 वाली, ये आज़ाद पार्लियामेंट है? क्या हमारे मुल्क की पार्लियामेंट सॉवरन है? जो लोग उसमें आते हैं वो इंडिपेंडेंटली इलेक्ट होके आते हैं, या पार्लियामेंट को पीछे कौन सा करना चला रहा था 2018 में और आप पार्लियामेंट को कौन चला रहे हैं? जो पार्लियामेंट को लोग पीछे से चलाते हैं वही अभी लेजिस्लेशन लेके आ रहे हैं। तो इसमें जो मेंबर पार्लियामेंट बैठे हुए हैं उनको अपनी हैसियत का एहसास हो कि हम आज़ाद एक मुल्क के अंदर, लेकिन मुल्क की आज़ाद पार्लियामेंट मेरे ख्याल में तो नहीं है। देखें ना, जब आप इंटेंट देखें पार्लियामेंट की या उसकी टाइमिंग देखें तो उससे पता चलता है कि पार्लियामेंट को चलाने वाले पीछे कोई और हैं। और इवन मैं तो अब ये बात नहीं कर सकता डायरेक्टली कि ड्राफ्ट भी बन के आते हैं कि ये वाला बिल पेश करें, ये इस तरह करें। तो सारी मैनेजमेंट जो है, गवर्नमेंट के पास कोई पावर नहीं है। जब मुल्क के अंदर गवर्नमेंट और पार्लियामेंट के पास कोई पावर नहीं होगी तो ये तो एक फेस है आगे, मुंह के आगे कि ये काम कर रहे हैं। काम तो पीछे से कोई और चला रहे हैं, और वही काम माजी में भी होता है, अब भी हो रहा है। देखना, तो इस तरह के जब हालात होंगे तो आप क्या कह सकते हैं कि एक इंडिपेंडेंट जो है वो पार्लियामेंट हो, फिर कानून साजी करे, फिर उस पर कोई डिबेट हो। उस तरह का कोई सीन नहीं है पाकिस्तान के अंदर। जो भी लेजिस्लेशन होती है वो एक मतलब एक खास इंटेंट के तहत कहते हैं ये कर दो, वो कर दो। लेकिन ये तो हमें नजर आ रहा है जदून साहब की हुकूमत ने पूरा जोर लगाया हुआ है, किसी तरह 2/3 अक्सरियत चाहिए, कोई जुडिशियल पैकेज की बात नहीं है कि वो जुडिशियल पैकेज लाना है। बात करें ना, जिसने जोर लगाया हुआ उनकी बात करें। अब हुकूमत के पास क्या चीज है जोर लगाने के लिए? चलें, ये जवाब भी ले लेते। ज़ेब जाफर साहब भाई, ये बताएं, ये ड्राफ्ट जो है वो ये कहाँ से आते हैं आपके पास ड्राफ्ट, ये लेजिस्लेशन जो चल रही है? पता नहीं जी, ये इम्प्रेशन कहाँ से आया है कि हमें जो है स्पून फीड किया जाता है। बिकॉज आई थिंक हम लोग अगर अवानों तक पहुँचे हैं और 2-2, 3-3 टर्म्स गुजार रहे हैं, सो आई थिंक इतनी नो हाउ तो हमारे पास होती है कि व्हाट काइंड ऑफ अमेंडमेंट्स वी वांट टू ब्रिंग। और दूसरी बात ये है कि देखें, जो हम अमेंडमेंट्स लाए हैं इसको आप खुली डिबेट में रख लें कि ये कई कानून की नफ़ी कर रहे हैं, या अपने इलेक्शन एक्ट 2017 के ख़िलाफ़ जा रहे हैं। कोई चीज़ अगर कानून से हट के तो बताएं, और इसका स्पिरिट देखें। जब आप इसका माजी से इतलाक करेंगे तब ये सवाल आएगा। गलत बात कर रहे हैं इसका, जब आप माजी से इतलाक करेंगे, आप ये कहेंगे कि इसको अप्लाई हॉर्स ट्रेडिंग रोक रहे हैं, और अगर आप ये जो है हॉर्स ट्रेडिंग रोक के ये जो है हक किसी का जो है मारा जाता है, जिस तरह हमारी जैसा सीटें निकलती है रिजर्व सीटों की, और बाद में इनमें चेंजेस आके किसी वर्कर को हटा के किसी की बेगम या कोई और आ जाता है, तो ऐसी चीज़ों को अगर हम फाइनल डिसीजन दे दें कि जो रिजर्व सीटें हैं उनके ऊपर एक दफ़ा फाइनल जो आ जाए लिस्ट, उसके बाद वो तब्दील नहीं हो सकती, मजीद लिस्ट आ नहीं सकती, तो इसमें क्या बुराई है? मार्च के महीने में इलेक्शन कमीशन ने आपसे मुस्लिम लीग नून से अमेंडेड लिस्ट मांगी, तो उसको हक तो रहना चाहिए कि नहीं? मार्च 2024 में इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने मुस्लिम लीग नवाज से तरमीम शुदा अमेंडेड लिस्ट मांगी, जो आपने फराहम भी की जी। तो उन्होंने खुद मांगी तो तभी प्रोवाइड की, तो अगर वो मांगे तो ये अलाउड है। अब तो ये कानून बन गए जी। नहीं, देखें, तब कानून नहीं था, अब हमने क्लैरिटी कर दी और उसमें हमने टाइम फ्रेम कर दी है। पहले आपने जिस तरह कोर्ट का फैसला था कि 15 दिन, हमने इस पे 3 डेज का लिमिटेशन कर दी है, ताकि इसके बाद आप अपने कोई अपनी पार्टी से लॉयल्टी, कोई अपने किसी या कोई इंडिपेंडेंट शख्स किसी की ब्लैकमेलिंग में ना आए, ना उसको किया जाए। वो जिस पार्टी के साथ खड़ा रहना चाहता है या अगर आज़ाद हैसियत में पार्लियामेंट का रुकन बनना चाहता है तो वो उसको इजाजत हो। इसमें मुझे बताएं, जो लोग 8 फरवरी को तहरीक इंसाफ के प्लेटफॉर्म से इलेक्शन लड़ना चाहते थे, लेकिन उन्हें नहीं लड़ने दिया गया क्योंकि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने गलत तशरीह की, सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की जजमेंट की, 11 जजेस की राय यही है, तो क्या आप माजी में जाकर अब इस बात को दुरुस्त करेंगे? जो इलेक्शन जो फैसला दिया है सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने, उसको दुरुस्त तस्लीम करेंगे या अमेंडमेंट करके उसका रास्ता रोकेंगे? नहीं, देखिए, ये तो फिर वही बात होगी ना कि आप कह रहे हैं कि वो वाला जजमेंट सुप्रीम कोर्ट का ठीक नहीं है तो ये वाला ठीक था। ये तो अपने मुताबिक मैं राय नहीं दे रहा, ये जजेस ने 11 सुप्रीम कोर्ट के ऑनरेबल जजेस ने बशमूल चीफ जस्टिस, अगर वो जजेस की राय थी तो उसमें पार्लियामेंट का तो कोई रोल नहीं था ना। और अगर उसके ऊपर डिबेट हुई थी, बहस हुई थी, अगर पीटीआई को रिजर्वेशंस थी तो दे वर अलाउड टू गो टू दोस। मुझे ज़ेब जाफर साहब मेरे साथ रहिएगा, मुझे ब्रेक पे जाना है। ब्रेक से बाद गुफ्तगू का सिलसिला यहीं से जारी रहेगा।
वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। जहांगीर जदून साहब, आज इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने रुजू किया है सुप्रीम कोर्ट से कि वो अपने 12 जुलाई के मखसूस नशिस्तों के फैसले पर नजर षानी करे। क्या आप समझते हैं या आपको याद है कि जब तक तफसीली फैसला ना आया हो और उससे पहले, तफसीली फैसला आने से पहले नजर षानी की दरख्वास्त आ जाए? देखें, मैं बात करता हूं तो मेरे जो दूसरे मेहमान हैं वो मजीद माइंड न करें प्लीज। अब देखें, इलेक्शन कमीशन आज़ाद नहीं है, एक इंडिपेंडेंट कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी है, वो एक पार्टी का रोल अदा कर रहा है। तो इसको पीछे से इलेक्शन कमीशन को जो भी इंस्ट्रक्शन या डायरेक्शन या चाबी आती है उसके मुताबिक काम कर रहा है। वैसे चाबी लगाई जाती है? चाबी बिल्कुल, इलेक्शन कमीशन जो है पूरा चाबी पे चल रहा है। अब कॉन्स्टिट्यूशनल पार्टी का क्या काम है कि आप एक पार्टी के साथ अलाइंड होके देखें ना, जब इन्होंने कहा था कि पॉलिटिकल पार्टी जो है वो लिस्ट सबमिट करती है, तो आप एक पॉलिटिकल पार्टी को पार्टी से ही एम्बेड से ही आपने हटा दिया है, तो फिर आप उस पर क्या कहते हैं जी उन्होंने लिस्ट सबमिट नहीं की है, ये नहीं किया, वो क्यों नहीं किया। उसमें सुप्रीम कोर्ट के 11 जजों ने जजमेंट दी है कि इलेक्शन कमीशन ने इंटरप्रिटेशन गलत की है। इलेक्शन कमीशन को तो कोई शर्म आनी चाहिए कि ये क्या कर रहे हैं, और जिस तरह पीछे से कहा जाता है कि ये काम करो, इसको डिस्क्वालीफाई कर दो। अभी देखा ना, मैंने कहा पार्लियामेंट आज़ाद नहीं है, पार्लियामेंट के अरकान को गिरबान से पकड़ के आपका एक कंस्टेबल, एक SHO है, वो जेल के अंदर बंद करता है, आपकी जरूरत नहीं है उसको उसका प्रोटेक्शन ऑर्डर इशू करें या उसके खिलाफ कोई ऐसी बात करें कि पार्लियामेंटेरियन क्या रिस्पेक्ट है पाकिस्तान के अंदर। मुझे बताएं, ये आपको नहीं पता है कि पार्लियामेंट के अंदर MNAs की जो अपोजिशन पार्टी होता है उसकी क्या रिस्पेक्ट है, उसको किस तरह घसीटा जाता है, उनके साथ क्या रवाबत रखा जाता है, क्या उसके साथ तौर तरीका रखा जाता है। वो लोगों का 1-1 लाख वोट लेके रिप्रेजेंटेटिव होता है। तो इस पार्लियामेंट को मजाक बनाया हुआ है। जो लोग इस पार्लियामेंट को चला रहे हैं ना, उनको इस मुल्क के अंदर रहम करना चाहिए खुदा के वास्ते कि इस मुल्क को थोड़ा सा डेमोक्रेटिकली जो है आज़ाद हो कि डेमोक्रेसी यहाँ पे चले। पार्लियामेंट तो देखो ना, उन्होंने जब मेंबर बना लिया। ज़ेब जाफर साहब, मैं आपके पास आता हूँ, जदून साहब कंप्लीट कर ले, मैं आपको पूरा मौका मिलेगा जो आपने बात करनी है। ये बड़ी मतलब एज ए होल में बात कर रहा हूँ मैं। किसी देखे ना, जब आप 2018 में देखें तो उस वक्त के जो अपोजिशन पार्टी थी PMLN, उसके साथ क्या अशर होता रहा है। उस वक्त पर कौन से कर्नल साहब जो है वो पार्लियामेंट चला रहे थे। इवन आपकी टिकटिंग पॉलिटिकल पार्टी की एक जो ISI के DG जो है तकसीम करें, उनके पास लोग जाएं। तो इस तरह की जो मैन्यूवरिंग है जो एस्टेब्लिशमेंट की बहुत ज़्यादा है। तो इससे सूरत हाल जो है ना, वो आप डेमोक्रेटिकली एक गवर्नमेंट के अंदर जो ना इलेक्टेड है गवर्नमेंट और ना ही उसको डेमोक्रेटिकली। लेकिन आप तो इलेक्शन देखें, इलेक्शन कमीशन ने तफसीली फैसला आने से पहले रिव्यू पिटीशन डाल दी। ये एक वाज़े नजर आ रहा है इलेक्शन कमीशन एक पार्टी के तौर पे वो चाहता है कि तहरीक इंसाफ को कुछ ना मिले। इलेक्शन कमीशन एक पार्टी के तौर पे एक्ट कर रहा है, वो कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी न्यूट्रल नहीं है। इलेक्शन कमीशन कभी भी आपका न्यूट्रल नहीं रहा है। जब इम्पार्शियल और न्यूट्रल इलेक्शन कमीशन नहीं होगा, वहाँ उस मुल्क के अंदर जो भी इलेक्शन होंगे उस पे क्वेश्चन मार्क्स हैं। इस इलेक्शन ये इसका भी कोई प्रेसिडेंस है? 2 ऑनरेबल जजेस सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के, अभी तफसीली फैसला नहीं आया, उनका तफसीली इख्तलाफी नोट पहले आ गया। वो किस चीज से इख्तलाफ कर रहे हैं? वो चीज तो एग्जिस्ट नहीं करती जिससे इख्तलाफ कर रहे हैं। यहाँ पे भी आप अनप्रेसिडेंटेड है कि जज अपनी मर्जी से जो चाहे लिखते जी उसका ये हुआ। भाई आप इंतजार करें, आपके जो चीफ जस्टिस है इवन उन्होंने कहा जी कि जो हमने इसको PTI को एज ए पार्टी जो है ये इलेक्शन कमीशन ने गलत फैसला किया है, हम उनको पार्टी मानते हैं। जब उनको पार्टी मानते हैं तो फिर बाकी जो लवाजमात हैं एज ए पोलिटिकल पार्टी आपको एक्सेप्ट करने पड़ेंगे। अब ये तो नहीं कि आप हर सूरत में कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट लेके आते हैं किसी भी तरह। लेकिन आप जो MNA बने हुए हैं उनको डराया धमकाया जाता है जी आप इधर करें, उनके बिजनेस को तबाह किया जाता है। ये एक पार्टी के साथ नहीं होता, जो भी पार्टी के इंतजार में होती है एस्टेब्लिशमेंट के साथ मिलकर दूसरी पार्टी को तबाह करती है। तो खुदा के वास्ते इन पॉलिटिशियन को कुछ रियलाइज करना चाहिए कि इस मुल्क के खातिर इकट्ठे हो जाएं, डायलॉग करें और जो कॉन्स्टिट्यूशन रोल है एस्टेब्लिशमेंट का उसको फॉलो करते हुए अपने अंदर जो है एक, अब मैं तो नहीं कहता कि ये जो इलेक्शन कमीशन जो है वो कम्प्लीटली इंडिपेंडेंट है और वो अपने फैसले खुद कर रहा है, उसको जिस तरह से डायरेक्शन आती है उस तरह ही करता है। सही। ज़ेब जाफर साहबा प्लीज, आप रिस्पॉन्ड करना चाह रही थी, अब बोलिए। जी मैं ऑनरेबल गेस्ट से यही बात करना चाहूँगी कि जी इधर ये कहते हैं कि पार्लियामेंटेरियंस जो है खुद मुख्तार नहीं है और इनको जब भी लेजिस्लेशन होती है तो कहीं और से डिक्टेशन आती है। साथ ही कहते हैं इलेक्शन कमीशन जो है वो बायस्ड है। आई थिंक जी अदारों को, इलेक्शन कमीशन को मलाइन करने से चीज़ें क्लियर नहीं होंगी, चीज़ें आगे बढ़ेंगी नहीं। इलेक्शन कमीशन अपना काम कर रहा है। अगर एक पार्टी लिस्ट नहीं देती और कल को उनके हक में फैसला आता है तो दे हैव अ राइट टू गो टू द कोर्ट। हम सब ने कोर्ट की तरफ ही जाके इंसाफ लेना होता है। कानून साजी हम करते हैं लेकिन इम्प्लीमेंटेशन तो कोर्ट्स में ही होती है। इलेक्शन कमीशन मुतासरा फरीक तो नहीं है ना, मुतासरा फरीक अदालत से रुजू करता है। तो लेस
آپ متاثرہ افریق ہو سکتی ہیں, آپ کی جماعت متاثرہ افریق ہو سکتی ہے, آپ کورٹ جا سکتی ہیں. میرا سوال سن لیجئے, آپ متاثرہ افریق ہو سکتی ہیں, آپ کی جماعت جا سکتی ہے, الیکشن کمیشن آف پاکستان متاثرہ افریق تو نہیں ہے. لیکن الیکشن کمیشن کا اپنے لاز تو ہے نا, انہوں نے اپنے لاز کو تو پروٹیکٹ کرنا ہے, اور اس کے لیے اگر ان کو لگ رہا ہے کہ ان کے لاز کو جو ہے ان کو فالو اپ نہیں کیا جا رہا, so they are not allowed to go for plea. 11 ججز نے کہا کہ آپ نے ہمارا جو فیصلہ تھا سپریم کورٹ کا 13 جنوری کا بلے کے نشان کا, اس کو غلط انٹرپریٹ کیا. پاکستان تحریک انصاف سیاسی جماعت تھی اور ہے, اس کے رائٹس ایک سیاسی جماعت کے پاکستان کے کروڑوں ووٹرز کے حقوق کو سلب کر دیا گیا. آپ کہتی ہیں کہ ان کا جو بھی کچھ کر رہے ہیں وہ آئینی اور قانونی ہے. دیکھیں میری بات سنیں, اگر یہ ڈیبیٹ شروع ہوئی ہے تو کورٹ میں ہی فیصلہ ہوگا نا. لیٹ them give their counter arguments in the court. بٹ اگر ان کو اس سے پہلے ہی آپ اس کو پولیٹیسائز کر دیں تو آئی تھنک یہ غیر مناسب ہوگا. یا یہ کہنا کہ جو پارلیمنٹ بھی جو ہے انڈیپینڈنٹ نہیں ہے, یا ہم لوگ ابھی ہینگنگ بائی دا تھریڈ, یہ چیزیں کہنا یہ صحیح بات نہیں ہے. پاکستان جو ہے اس وقت اس طرح کی کلیمٹیز کو, اس طرح کے چیزوں کو فیس نہیں کر سکتا. دیکھیں آپ نے کلیکٹیولی سوچنا ہے پاکستان کے بارے میں. سپریم کورٹ کے لیے دیکھیں زیب جعفر صاحبہ اب دیکھیں آپ سپیس مانگ رہی ہیں الیکشن کمیشن آف پاکستان کے لیے کہ دیکھیں وہ سارا معاملہ عدالت میں سیٹل ہونے دیں. یہاں پر دوسری طرف آپ جو سپریم کورٹ کے 8 جج صاحبان کا فیصلہ ہے, جس میں مستقبل کے 4 چیف جسٹس صاحبان ہیں, جسٹس منصور علی شاہ, جسٹس منیب اختر, جسٹس عائشہ ملک, جسٹس شاہد وحید صاحب, ان کا تفصیلی فیصلہ آنے سے پہلے آپ کہہ رہے ہیں کہ انہوں نے آئین ری رائٹ کر دیا ہے. آپ کے سٹینڈرڈ سپریم کورٹ کے ججز کے لیے مختلف ہیں, ای سی پی کے لیے مختلف ہیں. بالکل بھی نہیں, وہ ہمارے آنریبل ججز ہیں سپریم کورٹ کا, لاٹ آف ریسپیکٹ جی, اس میں ایسا کچھ نہیں ہے. لیکن ہم نے اپنی جورسڈکشن میں رہ کے اپنے ہی, ہمارے پاس جو ہماری ود ان دا پارلیمنٹ جو ہمارے پاس ایز پارلیمنٹیرینز جو ہمارے پاس رائٹس بھی ہیں اور پاورز بھی ہیں, ہم نے صرف ان کو یوز کیا ہے. کیا آپ یہ نہیں کہہ رہے کہ انہوں نے آئین کو ری رائٹ کر دیا ہے؟ It does not show, نہیں, نو ناٹ ایٹ آل. آئین اس میں امینڈمنٹس لانا مطلب تو یہ نہیں کہ ہم نے الیکشن ایکٹ کو ہی چینج کر دی ہے. یہی تو ڈیبیٹ میں آپ سے کرنا چاہ رہی ہوں. مریم نواز صاحبہ نے یہ بات آن دا ریکارڈ کہی ہے, یہ بات عطا تارڑ صاحب نے آن دا ریکارڈ کہی ہے. اس میں امینڈمنٹس لے کے آئے ہیں with a lot of respect to the judges. جی آپ کے متعدد رہنما پارٹی کے یہ کہہ چکے ہیں کہ انہوں نے آئین ری رائٹ کر دیا ہے. یہ کیسے ری رائٹ کیا آئین سپریم کورٹ کے ججز نے؟ دیکھیں جی, جب قانون میں ہم لوگ ہمیں کہا جاتا ہے کہ ایچ پارلیمنٹیرینز ایچ پولیٹیکل پارٹی گیوز دی لسٹ, جب پی ٹی آئی نے لسٹ ہی نہیں دی تھی تو پھر ان کو سیٹیں مل گئیں, تو اس پہ تو ہمارا اعتراض بنتا ہے کہ نہیں بنتا؟ وہی تو اس کی بنیاد 13 جنوری کے فیصلے کی غلط انٹرپریٹیشن قرار دیا ہے, یہی سپریم کورٹ آف پاکستان کہہ رہی ہے. اب سپریم کورٹ میں الیکشن کمیشن نے اپنے وکیل بھی تبدیل کر دیے. شوکت بسرا صاحب, آپ لوگوں نے لسٹ جمع نہیں کروائی, سنی اتحاد کونسل نے لسٹ جمع نہیں کروائی, لہٰذا آپ کو سیٹیں نہیں مل سکتی. اچھا, آج سے دن پہلے عمران خان صاحب نے جیل میں صحافیوں سے بات کرتے ہوئے کہا پاکستان میں اس وقت غیر اعلانیہ مارشل لا ہے. احسان نقوی صاحب, ایسے کالے قوانین تو مارشل لا اخبار میں بھی ہم نے نہیں دیکھے. آپ ذرا ملاحظہ کریں نا, میں زیب جعفر صاحبہ کہہ رہی ہیں کہ ہمیں بڑا احترام ہے ججز کا, جبکہ مریم صفدر صاحبہ کیا کہتی ہیں, جو وزیر اعلیٰ پنجاب ہیں, وہ کہتی ہیں یہ 8 ججز بے ضمیر ہیں, ان کے ضمیر مردہ ہو چکے ہیں. اور ان کا وزیر اطلاعات عطا اللہ تارڑ کیا کہتے ہیں, رانا ثناء اللہ کیا کہتے ہیں. آپ مجھے بتائیے ان کے بیانات اور ان کی پھر یہ جو ٹائمنگ ہے جو ان کے کالے قوانین بنا رہے ہیں, تو آپ ان کو موازنہ کر لیں, آپ کو بات سمجھ آ جائے گی. دوسری بات دیکھیں, جب سپریم کورٹ کے فل بینچ کا فیصلہ آ گیا, انہوں نے کہا کہ چیف الیکشن کمشنر نے ہمارے فیصلے کی غلط تشریح کیا, انکلوڈنگ چیف جسٹس قاضی فائز صاحب, بجائے اس کے کہ یہ پارلیمنٹ اس پہ آرٹیکل 6 لگاتی چیف الیکشن کمشنر پر اور ان ممبران پر, یہ عدلیہ کے خلاف قانون سازی کر رہے ہیں, سپریم کورٹ کے خلاف قانون سازی کر رہے ہیں. تو اس وقت یہ الیکشن کمیشن کا کام بھی یہ خود کر رہی ہے پارلیمنٹ, یہ حکومت, یہ چیف جسٹس بھی خود ہیں, یہ چیف الیکشن کمشنر بھی خود ہے, یہ فارم 47 کے وزیر اعظم بھی خود ہیں. یہ سارا کچھ یہ سمجھتے ہیں کہ ہم سوراخ بند کریں گے تو ہم اس جعلی نظام کو بچا لیں گے. دیکھیں, میں بار بار یہ کہہ رہا ہوں کہ اس طرح 25 کروڑ کا ملک نہیں چل سکتا. آپ اس وقت آپ نے پاکستان میں جنگل کا قانون بنایا ہوا ہے,
अभी जदून साहब जो बात कह रहे थे कि वहां एक सुनिए ईसा नकवी साहब, कल आमर डोगर साहब हमारे चीफ विप हैं इस नेशनल असेंबली में, कल वो जियो पे बैठे हुए थे। उन्होंने मैंने तारड़ साहब से कहा, आजमी तारड़ साहब से, कि यार आप ये जो 200 किलोमीटर की स्पीड पे ये जो आप कानून साजी कर रहे हैं, ये जो आप कानून का कत्ल कर रहे हैं, आइन का कत्ल कर रहे हैं, क्यों कर रहे हैं? उन्होंने कहा जी हमें पीछे से बहुत प्रेशर है, हमें पीछे से बहुत प्रेशर है। अच्छा बात ये है कि आप बताइए इन हालात में आप किस तरह मुल्क को बनाना रिपब्लिक, और क्या होता है? मैं बार बार कह रहा हूं बांग्लादेश में क्या हुआ है, बांग्लादेश में भी यही हो रहा था। वो जैसे कह रहे हैं ना कि रूम जल रहा था और नेहरू बांसुरी बजा रहा था, यहां पर भी सिर्फ ये दिखा रहे हैं लोगों को कि हर अवर चैन ही चैन है। देखिए पाकिस्तान बांग्लादेश के हालात पाकिस्तान के बांग्लादेश से ज्यादा खराब है। यहाँ पे महंगाई है, बेरोजगारी है, अमन अमान की सूरत खराब है, अफरा तफरी है। एक भी वाकया, एक पाकिस्तान में जो लावा पक रहा है ईसा नकवी साहब, एक कोई वाकया हो गया तो ये आप इस आग को संभाल नहीं सकेंगे। इसलिए खुदारा इदारे जो हैं, आप सुप्रीम कोर्ट पे हमलावर है, इलेक्शन कमीशन जो है वो उसका किरदार है, तो आप कहां लेके जाना चाह रहे हैं पाकिस्तान को? सही। शौकत बसरा साहब, मुझे ब्रेक पे जाना है। जाफर साहब आप मेरे साथ रहिएगा, जहांगीर जदून साहब, शौकत बसरा साहब आपका शुक्रिया। ब्रेक से वापस आएंगे, नईम पंजोता साहब भी हमारे साथ होंगे। इमरान खान से अडयाला जेल में जो उन्होंने गुफ्तगू की है आज, मशरूत माफी का ऐलान किया है, वो किस कॉन्टेक्स्ट में किया गया है, हुकूमत क्या करेगी, इस पर बात करते हैं आफ्टर द ब्रेक। वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। बानी चेयरमैन तहरीक इंसाफ इमरान खान ने आज अडयाला जेल में सहाफियों से गैर रस्मी गुफ्तगू की और गैर मशरूत माफी मांगने का ऐलान किया है। उन्होंने 9 मई के वाकयात और उन्होंने कहा कि सीसीटीवी फुटेज सामने आ जाए, उससे साबित हो जाए तो माफी मांगने के लिए तैयार हैं। पंजोता साहब मिलकर आए, नईम पंजोता साहब तहरीक इंसाफ के रहनुमा हैं। पंजोता साहब एग्जैक्टली क्या गुफ्तगू की है इमरान खान साहब ने? बहुत शुक्रिया, बड़ी नवाजिश आपने मौका दिया ऐसा भाई। देखें खान साहब ने जो बात की है 9 मई के हवाले से, उनका मौका बड़ा क्लियर है और पहले भी रहा। उन्होंने कहा है कि जी माफी तो हमसे मांगी जाए और माफ हम भी नहीं करेंगे। यहाँ पर कहा जा रहा है कि माफी नहीं दी जा रही, कि माफी तो हम भी नहीं देंगे। उसकी रीजन ये है कि उन्होंने कहा कि 9 मई जो है उसको हमारे ऊपर ये सारा एक प्लान किया गया और प्लान रचाया गया, और उसकी जो वाज़ेह मिसालें हैं वो आपको सीसीटीवी कैमरे की फुटेजेस चुराने से मिलेंगी, क्योंकि जो सीसीटीवी फुटेजेस नहीं ला रहे डेफिनेटली वो उसके अंदर किरदार है। और उन्होंने ये भी कहा कि पीसफुल प्रोटेस्ट जो है वो किस जगह के ऊपर मना है। अगर मुझे रेंजर उठाएगी तो रेंजर के सामने जाएगा, अगर मुझे कोई जो है वो पंजाब पुलिस उठाएगी तो पंजाब पुलिस, जहां पर नाइंसाफी होती है ना वहीं पर जाकर एहतजाज किया जाता है। फिर एक साहबी ने सवाल किया कि आप बताइए कि क्या 9 मई की कॉल आपकी थी? उन्होंने कहा जी बिल्कुल मेरी नहीं कॉल थी, मैं तो जेल, मैं तो उस वक्त मुझे उठा लिया गया तो मुझे तो वहां पर रखा गया था, मेरी तो बिल्कुल कॉल नहीं थी, मैं तो बिहाइंड द बार था, मैं तो जब निकला हूं तो मुझे पता चला कि ये सारी सूरत हाल। बल्कि उन्होंने ये साथ ही हवाला भी दिया कि मियां वाली वो जो एयरबेस वहां पर जो हमला की एक FIR भी काटी है और मुख्तलिफ लोगों को उठाया गया था, वहां पर एक जहाज के जलाने को, उन्होंने कहा जी वो मेट्रो का जहाज है, क्या आप माचिस की डिब्बी से, माचिस की तीली से वो जहाज जला सकते हैं? वहां पर लिक्विड कोई बाकायदा एक बंदा फेंक रहा है और उसको जो है वो जलाया जा रहा है। तो ये एक मुनज़्ज़म प्लान था। क्यों नहीं सीसीटीवी फुटेजेस लाई जा रही? क्यों नहीं 9 मई के ऊपर जुडिशियल कमीशन आज तक बनाया गया? क्यों नहीं इसके ऊपर जो है वो आज तक इंडिपेंडेंट तहकीकात कराई गई? इसी वजह से कि वो चीज एक्सपोज ना हो जाए। और उन्होंने कहा कि अगर सीसीटीवी फुटेजेस के अंदर ये आता है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का कोई कारकुन आग लगा रहा है बिल्डिंग को, तो डेफिनेटली उन्होंने कहा कि फिर मैं माफी मांगू। लेकिन आप सीसीटीवी फुटेजेस ही ना ले आए, पता ही ना चले कि असल कसूरवार कौन है, तो फिर आप एक तरफा कार्रवाई करें, लोगों की चादरवारी का तकद्दुस पामाल, प्रेस कॉन्फ्रेंस, अखबार, छापे, गिरफ्तारी, ये सारा किया जाए, तो ये किसी सूरत कबूल नहीं है। उन्होंने कहा कि माफी उसी सूरत में होगी कि जब आप सीसीटीवी फुटेज लेकर आए, हमारे कारकुन वहां पर नजर आए, वो आग लगा रहे हैं, तो फिर मैं उनकी तरफ से माफी मांगूंगा और उन्हें पार्टी से भी निकालूंगा और कहूंगा कि उनके खिलाफ कार्रवाई की जाए। लेकिन ना इमरान खान के खिलाफ कोई एविडेंस है, ना बिशरा बीबी साहब के खिलाफ एविडेंस है, ना किसी और के खिलाफ कोई एविडेंस है कि उन्होंने किसी को कहा हो कि आप जाकर आग लगाओ। आपने तो बेसिकली ये बनाया ना कि इसकी आग लगाई, जलाओ गिराव किया, और हमने तो किसी जगह पर मना ही नहीं है। तो उनका बड़ा क्लियर मौकफ था। मशरूत माफी की जो खबरें चलाई जा रही वो कंप्लीट तौर पर नहीं उसकी स्टोरी बताई जा रही। मैं उनके साथ खड़ा था, मैं भी पॉइंट बनाकर लिखे हुए हैं और हर चीज मैंने नोट की है जो खान साहब ने मुझे नोट करवाई है। सही। ज़ेब जाफर साहिबा मुझे ये बताइए, पंजोता साहब मेरे साथ ही रहे। ज़ेब जाफर साहिबा, आपकी गवर्नमेंट के उस वक्त जब 9 मई को ज़ाहिर के PDM की हुकूमत थी, राना सनाउल्लाह साहब समेत मुतअद्दिद वज़रा ऑन द रिकॉर्ड बार बार ये कह चुके कि इर्रिफ्यूटेबल
अनडिनाएबल एविडेंस मौजूद है, नाकाबिल तरदीद शवाहिद हैं, तो ये सीसीटीवी फुटेज सामने रखकर आप लोग क्यों इस मसले का हल नहीं निकालते? आप ये चाहते नहीं है कि 9 मई के मसले का हल निकले? अब यू टर्न मास्टर ने एक दफ़ा फिर यू टर्न ले लिया, मतलब उल्टा चोर कोतवाल को डांटे, ज्यादती भी की, माफ़ी और बातचीत करने को रजामंद हुए और अभी यू टर्न ले लिया। मतलब ये तो हालात हैं इनकी लीडरशिप के। बात ये है कि आलिया कामरान इन्हीं की पार्टी से है, डॉक्टर यास्मीन राशिद इन्हीं की पार्टी से हैं। वहाँ की जो यूथ, जो बच्चे निकले हुए थे जिनके हाथ में इनके बैनर्स या पोस्टर्स या झंडे थे, वो क्या इनकी पार्टी के नहीं थे? अगर आज बात कर रही फुटेज की तो निकाल लेते हैं फुटेज। आई थिंक शॉर्ट लिव मेमोरी है लोगों की, बात को भूल जाते हैं, फिर बात करते हैं कि जी माचिस की तीली से जहाज नहीं जलते। तो ये जो आप लोगों ने ये जो बॉटल बॉम्ब्स जो बनाने शुरू किए, जो इमरान खान को जब गिरफ्तार कर रहे थे तो उनके घर से भी वहाँ पे मिले ये जो पेट्रोल बम्स जो छोटे बॉटल्स में बनाते हैं, तो ये कल्चर भी तो उन्होंने ही लेके आए हैं। तो अब आप हमसे पूछ रहे हैं कि एक तो आपने ज्यादती की, पूरे अदारे को मलाइन किया, शोहदा को डिसरिस्पेक्ट किया, और आज आप कहते हैं कि हम माफ़ी क्यों मांगे? मतलब आज अभी भी आपके अंदर जो है आपके अंदर से आपका इनर सेल्फ जो है गवाही नहीं दे रहा कि व्हाट यू हैव डन रॉन्ग। इससे पहले कभी पाकिस्तान की तारीख में ये हरकत हुई थी? देखिए, सियासी बयानबाजी होती रहती है, मुखालिफिन एक दूसरे को कहते रहते हैं, लेकिन कभी भी पाकिस्तान आर्मी को इस तरह रिडिक्यूल नहीं किया गया। एक इंडिविजुअल को बात ज़रूर की होगी, लेकिन इस तरह पूरे अदारे के ऊपर कभी नहीं किया। आज जो आप डिसरिस्पेक्ट करेंगे अपने अदारे को, तो कल को दुश्मनों की क्या ज़रूरत है? आपकी पाकिस्तान दुनिया की तीसरे नंबर पे बेहतरीन अफवाजों में से एक है। अगर आज आप अपने घरों में अपनी बीवी बच्चों के साथ महफूज हैं, तो यही वो नौजवान हैं जो शहीद होते हैं, यही हमारे बच्चे हैं जिनकी माएँ अपने बच्चों के कफनों पे जो है पाकिस्तान का झंडा डाल के शहीदों के, उन्होंने फिर भी आंखों से एक कतरा नहीं गिराती कि हमारा बच्चा शहीद हुआ। हाउ कैन यू रिडिक्यूल देम एंड देन से कि आप लोग गलती पे नहीं थे? मुझे बहुत अफसोस लगा इमरान खान के ये बयान सुन के। सियासत अपनी जगह पे, लेकिन जो गलती हुई है, ये जो 9 मई का वाकया हुआ है, आई एम वेरी सॉरी, इस पे किसी को माफी नहीं होनी चाहिए। नहीं, लेकिन आप लोगों को किस चीज ने रोका हुआ है? ज़ेब जाफर साहिबा, अगर इतना देखें, वो तो ये कह रहे हैं कि हमारा दिखा दें सीसीटीवी फुटेज में हमारे कौन कौन से लोग हैं, हम माफी भी मांग लेंगे, हम उनको पार्टी से भी निकाल देंगे। मैंने आपको इनके 2 सिटिंग एमएनएस के नाम दिए, डॉक्टर यास्मीन राशिद और आलिया इमरान, और इस तरह के कई लोग और भी थे। लेकिन बात सुने, अभी बात ये हो रही है कि आप कह रहे हैं कि राना सनाउल्लाह के साथ उन्होंने ये बयान दिया। डू यू रिमेंबर व्हाट यू डिड विद राना सनाउल्लाह साहब? मोटरवे पे उनको रोक के उनकी गाड़ी की डिग्गी खोल के आपने निकाल दिए ड्रग्स उनके ऊपर, और फिर उनको, उनकी फैमिली को नहीं पता था कि वो जिंदा हैं, कि वो कहाँ हैं। 2-3 महीने इनका किसी को पता नहीं था। सर्दी के मौसम में उनको ठंडे फर्श पे सुलाया आपने। इसी तरह शहबाज शरीफ साहब जो हमारे ऑनरेबल प्राइम मिनिस्टर हैं, कैंसर के मरीज है, पता है स्पाइन का प्रॉब्लम है, लेकिन बख्तरबंद गाड़ी में लेके आते रहे। आप छोड़े, हमारे माशरे में औरत बहन की इज्जत होती है। मरियम बीबी अपने वालिद साहब को, मियां नवाज शरीफ साहब को मिलने गई, वहां गिरफ्तार कर दिया। यू शुड फॉलो द, कोई नॉर्म्स तो होने चाहिए, कोई एथिक्स तो होने चाहिए। मरियम बीबी तो आज चीफ मिनिस्टर बनी, इससे पहले पब्लिक ऑफिस कौन सा उन्होंने होल्ड किया था? मुझे इस पर जवाब लेने दें पंजोता साहब। हमारे माशरे में मुझे भी तो चाहिए ना, मुझे जवाब लेने दें पंजोता साहब। हमारे माशरे में खवातीन की कोई इज्जत होती है जो आपने जिसका पास नहीं रखा? ज़ेब जाफर साहिबा कह रही हैं कि आप लोगों ने यू टर्न ले लिया, व्हाट्स योर टेक? देखें, पहली बात तो यह है कि बुशरा बीबी साहिबा को जिस तरह से अगवा किया गया, जिस तरह से उन्हें उठाया गया, जिस तरह से खान साहब को अगवा किया गया, झूठे केस, जब जेन्युइन केसेस होते हैं तो फिर डेफिनेटली देखा जाता है कि गिरफ्तारी है। जब झूठे केसेस में आप घर में घुसकर चार दीवारी का तकद्दुस पामार के शीशे तोड़कर किसी को अगवा करते हैं, तो फिर डेफिनेटली उसे अगवा कहा जाएगा। उसके ऊपर तो नहीं खवातीन के हवाले से याद है, इसको अगवा का टर्म मत इस्तेमाल करें, या यास्मीन राशिदा हो या दीगर हमारी खवातीन हो, जो उनके साथ सलूक किया गया, उनके ऊपर तो कोई ख्याल नहीं है। जो लोग, जो हमारी खवातीन की चादरें जो हैं उतारी गई, जो हमारे लोगों को नंगा किया गया, फर्श पर लेटाया गया, शाह महमूद कुरैशी साहब को
وہاں پر ایک ایسے کمرے میں ڈالا گیا جہاں پر انہیں کوئی چٹائی نہیں دی گئی, کوئی انہیں چیز نہیں دی گئی, اور گرمی میں ڈال دیا. وہاں پر شروعات کس نے کی؟ وہاں پر اسی طرح سے عمران خان صاحب کو کئی دن تک وہاں پر کوئی چٹائی نہیں دی گئی تھی, پھر کچھ دنوں بعد چٹائی دی گئی, اور سابق وزیر اعظم کو آپ نے وہاں پر کیمرے لگوائے, وہاں پر جو ہے ان کی پرائیویسی کے اوپر حملہ کیا, آپ نے وہاں پر کیڑے چھوڑے, وہاں پر ایسا مٹیریل پھینکا کہ ان کو ٹارچر کیا جائے. کبھی میاں نواز شریف صاحب یا کبھی شہباز شریف صاحب کی منہ سے کوئی ایسی غیر اخلاقی بات سنی ہے؟ آپ کا قائد کھڑے ہو کے تقریر کرتا ہے, کہتا ہے کہ مریم بی بی میرا نام اتنا ذکر کرتی ہے کہ جو ہے صفدر جو ہے ناراض نہ ہو جائے. کون ایسے کرتا ہے؟ اپنی باری پہ دیکھیں, خان صاحب نے بڑا واضح کہا, خان صاحب نے کہا میرے اوپر گولی وزیر آباد میں, آپ نے کہیں دیکھا کہ کہیں جو ہے گملہ ٹوٹا ہوا, کہیں آپ نے دیکھا کوئی ایسا معاملہ ہوا؟ انہوں نے کہا کہ 14 مارچ جوڈیشل کمپلیکس رینجر نے حملہ کیا, 18 مارچ کو کہیں پر آپ نے دیکھا کہ کہیں پر جناب گملہ ٹوٹا. انہوں نے کہا کہ 14 مارچ زمان پارک آپریشن ہوا, کہیں پر کسی بلڈنگ کو کسی کو جلاؤ گرا ہوا. یہ ایک سازش تھی جو رچائی ڈی چوک کس نے جلایا؟ میٹرو کس نے جلائی؟ وہی فوج جو آج تک ان کی ساری صورتحال کہتی رہی کہ یہ انہوں نے ڈاکہ ڈالا, یہ انہوں نے چوری کیا, یہ انہوں نے ملک لوٹا ہے. باجوہ صاحب آپ کو لے کے آئے تو وہی فوج ٹھیک ہے, اور نہ لے کے آئے کوئی تو آپ اسی کو ملائن کرتے ہیں. دیکھیں آپ یہ دیکھیں کہ یہ لوگ جب بھی مشکل وقت ہوئی, جب بھی ان سے حساب مانگا گیا, یہ ملک سے بھاگ گئے. آج اسی وجہ سے عمران خان صاحب نے کہا کہ میرا نام بھی ڈالو, شہباز شریف کا ملک سے بھاگے ہوتے نا تو بستر مرگ پہ اپنی بیگم کو چھوڑ کے میاں محمد نواز شریف اپنی بیٹے کے ہمراہ وطن واپس نہ آتے. ڈالے جائیں سب کے نام. آپ کا لیڈر چھپتا پھر رہا تھا. میاں نواز شریف صاحب نے خود آ کے یہاں پہ وطن واپس آ کے اپنی یہاں پہ یہ کہتے ہیں اپنے سامنا کیا کورٹ کا, ججز کا. تو یہ غلط بیانی مت کرے. جداد آپ کے پاس کون سی جداد ہے؟ یہ تو آپ اپنی پچھلی بیگم کو شکر اس کا ادا کریں کہ اس کی زمین پہ بیٹھے ہیں. وہی جو ہے ہمیں آپ کی اولاد اس وطن میں نہیں ہے. وہی کہہ رہے ہیں کہ ان سے پریس کانفرنس کروائی جائے, اس کے اوپر تو کوئی جو ہے وہ بات نہیں کر رہا. آج کدھر ہے ہیومن رائٹس کمیشن, آج کدھر ہے فنڈامنٹل رائٹس کی پروٹیکشن کرنے والے تمام ادارے؟ اور انہوں نے یہ بھی کہا کہ یہ مینڈیٹ ہے, یہ ہر صورت ہم واپس لیں گے. مینڈیٹ کی ڈیمانڈ انہوں نے پہلے رکھی ہے. اور جو آپ لوگ وائلیٹ کرتے ہیں ہیومن رائٹس کو, آپ لوگ وائلیٹ کرتے ہیں قانون کو, اور پھر ایکسپیکٹ کرتے ہیں. صحیح. اب آپ مجھے یہ بتائیں نا, عمران خان کا کون سا سٹیک ہے اس ملک میں؟ ان کے بچے تو ملک میں ہی نہیں ہے. میاں نواز شریف کی تو بچی ہے نا, ان کے سامنے فیس کر رہی ہے. میاں نواز شریف نے جو مریم نواز نے جس طرح کی فیس پارٹی کو اپلفٹ کیا, پارٹی کو سروائیو کرایا مشکل ترین, ایک عورت کھڑے ہو کے آپ کے آگیا, اس نے آپ کو فیس کیا. سب سے بڑی بات ہے کہ آپ نے جو بچے پیدا کیے ملک کی قربانی دیتے تو آپ اداروں کو آپس میں مت لڑاتے. ملک کی اگر قربانی دیتے تو یوتھ کو آگے فوج کے خلاف مت بھڑکاتے. اگر آپ ملک کی قربانی دیتے تو جب کوئی اقتدار میں آتی ہے تو اس کو ایکسپٹ کرتے. جوتا صاحب, نکا بھائی نہیں تھے, بڑا بھائی نہیں تھے, بھتیجی آ گئی, بھتیجی چچا اور پاپا کے چکر میں آپ نے ملک کا بیڑا غرق کر دیا ہے. ابھی بھی ان کے پاس کوئی پالیسی نہیں ہے. عوام بجلی کے بلوں سے مر رہی ہے. ہمارے پاس اگر پالیسی نہیں ہے تو مجھے یہ بتائیں, 3.5 سال آپ مجھے بتائیں کہ کون سا ایسا مائل سٹون جس کو آپ اون کرتے ہیں کہ یہ آپ لوگوں نے انٹروڈیوس کیا, یہ آپ کی پارٹی زیب جعفر صاحبہ, میں آپ کے پاس آتا ہوں. جوتا صاحب ذرا کوئکلی مجھے بتا دیں, زیب جعفر صاحبہ نے کہا کہ آپ خان صاحب نے یو ٹرن لے لیا, یہ جو آج کا بیان ہے. دیکھیں, خان صاحب نے بالکل بھی یو ٹرن نہیں لیا. خان صاحب نے بڑا کا بار بار کہا جا رہا تھا کہ معافی مانگے. انہوں نے کہا کہ معافی وہ مانگے جنہوں نے ہمارے لوگوں کو مارا ہے, جنہوں نے سابق وزیر اعظم کو اغوا کیا. انہوں نے کہا کہ اگر ہماری غلطی ہے لے آئیں سی سی ٹی وی فوٹیجز, نظر آ جائے گا کہ ہمارا قصور ہے. تو جب قصور ثابت ہوگا تو ہم اپولوجائز کریں گے, ہم اس کے اوپر معافی مانگیں گے کہ اگر ہمارا کوئی ورکر جس نے آگ لگائی ہو, جب آگ لگائی نہیں ہمارے لوگوں کو, اکسا کوئی اور رہے تھے, گاڑیوں سے کوئی اور لوگ اتار رہے تھے, کوئی اور لوگ وہاں پر پہنچائے جا رہے تھے, ناکے آگے سے کھولے گئے تھے, وہاں پر کوئی سیکیورٹی اہلکار نہیں تھے, اور ایک ملبہ ڈالا گیا ہمارے اوپر کہ ان شیشے تو پہلے سے ٹوٹے ہوئے تھے, وہ فوٹیجز کیوں نہیں چلائی جاتی, وہ کیوں نہیں چینلز کے اوپر چلائی جاتی. تو یہ ایک ملبہ ڈالا گیا ہے جو خان صاحب کا بڑا کلیئر موقف تھا کہ اگر ثابت ہوتا ہے, اگر اس کیمرے کے اندر آتا ہے کہ یہ ہمارے نے کیا. اور یاسمین راشدہ کی بات کرتے ہیں, دیکھتے ہیں یاسمین راشدہ کہہ رہی ہے کہ کوئی بندہ نہ جائے, پرامن رہے. پرامن احتجاج کرنا مجھے بتا دیں کہیں پر من ہے. ہم کب کی ڈینائی کر رہے ہیں کہ وہاں پر لوگ ہمارے نہیں پہنچے تھے باہر. صحیح. زیب جعفر صاحبہ, مجھے زیب جعفر صاحبہ سے جواب لیں دیں. یہ بھی پاکستان کا حصہ ہے, اور اگر آپ کسی کی
چادر چادواری کا تقدس پامال کرتے ہوئے خواتین کو ننگا کریں گے، ان کے کپڑے اتاریں گے، ان کی دوپٹے چھینیں گے، ان کو اٹھائیں گے، ان کو اغوا کریں گے. آپ مجھے موقع دیں پلیز. جی پنجوتا صاحب، پنجوتا صاحب مجھے جواب لینے دیں. زیب جعفر صاحبہ، اور ہم اگر احتجاج کریں وہ ناجائز ہے. پرامن احتجاج کو تشدد کیا گیا، یہ عمران خان کے الفاظ. پنجوتا صاحب جواب بھی لینے دیں. اب زیب جعفر صاحب، ایک تو آپ پنجوتا صاحب نے جو گفتگو کی، دوسرا آپ نے کہا اسٹیک کی بات کی. مجھے یہ بھی بتا دیجیے گا، وڈ بی ویری انٹرسٹنگ. زیب جعفر صاحب بڑا انٹرسٹنگ ہوگا، بڑا دلچسپ ہوگا. آپ نے اسٹیک کی بات کی کہ خان صاحب کے تو اسٹیک باہر ہیں. آپ کیا مسلم لیگ نون کی لیڈرشپ یہ کوئی انڈرٹیکنگ دے سکتی ہے کہ اقتدار ختم ہونے کے بعد بھی وہ پاکستان ہی رہیں گے، جاتی عمرہ، ماڈل ٹاؤن، یہیں رہائش پذیر رہیں گے، مری وغیرہ، یا لندن نہیں جائیں گے؟ پہلی بات تو یہ جی ابھی بات کی کہ عمران خان نے یہی بات کی تھی. ہم نے کہا تھا کہ اگر آپ سیاسی جماعت ہے تو سیاسی جماعتوں سے بات کریں. انہوں نے کہا میں نے ان سے بات نہیں کرنی، میں نے کیا کہتے فوج سے بات کرنی ہے، میں ان سے بات نہیں کروں گا، پولیٹیکل ڈائلاگ نہیں کروں گا ان کے ساتھ. تو آج انہیں کو پھر سے ملائن کر رہے ہیں، پھر اسے ان کو برا بھلا کہہ رہے. تو یہ یو ٹرن نہیں تو اس کو کیا کہیں گے؟ یہ 2 دن پہلے کے واقعہ ہے نا، کوئی 2 مہینے پرانی بات تو نہیں میں کر رہی ہوں. پھر دوسری بات، آپ مجھے یہ پوچھ رہے کہ میری لیڈرشپ وطن واپس رہے گی یا نہیں رہے گی. آپ کو تھوڑا سا یاد کراتی چلوں کہ میڈم کلثوم نواز جو تھی بستر مرگ پہ تھی، جب محمد نواز شریف خود بھی واپس آئے اور اپنی بیٹی کو بھی لے کے آئے. کہ اس سے زیادہ آپ کو کس چیز کا جواب چاہیے کہ انہوں نے اپنے ملک کو جو ہے امپورٹنس دی اور ہر چیز کا سامنا کیا. اس سے ان کی اسٹرینتھ آپ کو شو نہیں ہوتی. نہیں، اس کے بعد 2019 میں بھی وہ چلے گئے نا، 1980 کے پولیٹیشین ہیں، 4 سال اور عمران خان کو اس سیاست میں آئے ہوئے جو ہے 2013 میں آئے ہیں. تو اس کا اور ان کا کوئی مقابلہ نہیں ہے. یہ تو اسی طرح ہے کہ جس طرح آپ کسی بالی ووڈ سٹار کو، شاہ رخ خان کو کہہ دو انڈیا میں جو الیکشن لڑو تو وہ آ جائے، تو اس کو بولو کہ سیاست کرے. یہ اسی طرح ہے. مجھے بتائیں نا کوئی مائل سٹون یہاں پہ جو حکومت جب سے یہ کر رہے ہیں، جب سے یہ جو کہتے ہیں کہ ہم ملک کو آگے لے کے چڑھیں گے. ہم نے مہنگائی کی شرح 4.1 پہ چھوڑ کے گئے، انہوں نے 12.3 پہ چھوڑ کے گئے. آج یہ ہمیں بلیم کرتے ہیں، ان کا تو ملبہ ہم نے لیا. اگر ہم یہ 16 مئی کی حکومت نہ لیتے تو ملک دیوالیہ ہو چکا تھا. زیب جعفر صاحب وقت ختم ہو گیا. کون سا لیڈر ایسے کہتا ہے کہ آپ IMF کو پاس جائیں اور ہمیں آپ لون نہ دیں؟ Nobody does this. جی ملک کے لیے کوئی اس طرح نہیں کام کرتا. صحیح. زیب جعفر صاحبہ وقت ختم ہو گیا. بہت بہت شکریہ. زیب جعفر صاحبہ، نعیم پنجوتا صاحب، جہانگیر جدون اور شوکت بسرا صاحب موجود تھے. اب تک کے لیے اتنا ہی. کل پھر آپ سے ملاقات ہوگی. اجازت دیجیے. اللہ حافظ.